अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही भयानक और सस्पेंसफुल हॉरर स्टोरी शेयर करने जा रहा हूं। स्टोरी का टाइटल है हमारे गांव के घर के बाहर कुछ खड़ा था। दोस्तों, स्टोरी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी ज़रूर पढ़ लें और अगर मुमकिन हो तो हेडफोन्स या हैंड फ्री लगा लें ताकि इस कहानी का हॉरर आप तक पूरी इंटेंसिटी और सस्पेंस के साथ महसूस हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की भयानक कहानी का सफ़र। मेरा नाम ज़ुबैर अहमद है। मैं ज़िला अटक के एक छोटे से गांव बंदर कला में रहता हूँ। ये वाक़या सन 2024 की सर्दियों का है। दिसंबर का महीना था। हमारे गांव में उस वक्त सर्दी कुछ ज़्यादा ही पड़ रही थी। रात को धुंध इतनी घनी हो जाती कि अपने हाथ की लकीरें तक साफ नज़र न आती। मैं ये बात आज भी पूरे होश व हवास में बता रहा हूँ। ना मैं कोई कहानी बना रहा हूँ, ना किसी को डराना मेरा मकसद है। लेकिन जो उस रात हमारे घर के बाहर खड़ा था वो आज तक मेरी समझ से बाहर है। अगर आपने कभी गांव की सुनसान रात देखी हो तो आप जानते होंगे कि वहाँ का सन्नाटा शहर के सन्नाटे जैसा नहीं होता। वहाँ खामोशी भी आवाज़ करती है। दूर कहीं कुत्ते भौंकते हैं, कभी किसी दरख्त की शाख चरचराती है और कभी कभी यूँ लगता है कि जैसे कोई आपको देख रहा हो। उस रात भी कुछ ऐसा ही था, लेकिन फ़र्क यह था कि उस बार वो एहसास नहीं था बल्कि वो कोई वाकई मौजूद था। हमारा घर गांव के आखिरी सिरे पर है। सामने खेत है और दाईं तरफ एक पुराना नीम का दरख्त है। बाईं तरफ कच्ची गली है जो सीधा कब्रिस्तान की तरफ जाती है। बचपन से मैं उसी घर में पला बड़ा हूँ, इसलिए मुझे हर आवाज़ की पहचान है कि कौन सा दरवाज़ा किस तरह चरचराता है, कौन सी खिड़की हवा में कैसे हिलती है। ये सब कुछ मुझे मालूम है। उस रात तकरीबन 11:30 बजे मैं अपने घर के सहन में रखा पानी का मोटर बंद करने निकला। सर्दी की वजह से मेरी सांस से धुआं निकल रहा था। अम्मी और अब्बा अंदर अपने कमरे में सो चुके थे। मेरा छोटा भाई इमरान भी अपने बिस्तर में था। घर के अंदर सिर्फ एक बल्ब जल रहा था जो सहन की दीवार के साथ लगा हुआ था। बाकी सारा इलाका अंधेरे में डूबा हुआ था। जैसे ही मैंने मोटर का बटन बंद किया तो मुझे यूँ लगा कि जैसे गली की तरफ कोई साया हिला हो। मैं एकदम रुका। पहले तो मैंने यही सोचा कि शायद धुंध का असर है या आंख का धोखा। मैंने दोबारा गौर से देखा तो उस नीम के दरख्त के नीचे गली के कोने पर कोई खड़ा था। वो बिल्कुल साकत था, ना हिल रहा था ना चल रहा था। मेरा पहला ख्याल यही आया कि शायद कोई गांव वाला होगा, किसी के घर का दरवाज़ा ढूंढ रहा होगा। लेकिन फिर फ़ौरन मुझे ख्याल आया कि हमारे घर के आगे तो कोई रास्ता नहीं जाता, यहाँ कौन आएगा। और इस वक्त मैंने हल्की आवाज़ में कहा, कौन है वहाँ। लेकिन कोई जवाब नहीं आया। हवा भी बंद थी, दरख्त की शाखें तक नहीं हिल रही थी, लेकिन वो साया अपनी जगह मौजूद था। मैंने थोड़ा सा आगे बढ़कर दोबारा पुकारा, इस बार ज़रा ऊंची आवाज़ में, भाई कौन हो। लेकिन अब भी कोई जवाब नहीं आया। मेरा दिल धड़कने लगा, मगर मैंने ख़ुद को समझाया कि शायद कोई राहगीर हो या कोई चोर ताक में हो, क्योंकि हमारे इलाके में उस साल 2 चोरियों की वारदातें हो चुकी थी। इसलिए मैंने फ़ौरन ये बात जहन में बिठाई कि ये मामला इंसानी भी हो सकता है। मैं सहन के दरवाज़े तक गया। हमारा दरवाज़ा लकड़ी का है और ऊपर से आधा खुला रहता है ताकि हवा आती रहे। मैंने उस दरवाज़े के पट को थोड़ा सा मज़ीद खोला ताकि बाहर साफ देख सकूं। जब मैंने उसे खोला और बाहर देखा तो वो अब भी वहीं उस दरख्त के नीचे मौजूद था। इस बार मैंने वाज़ेह देखा, वो एक आदमी का कद था, लंबा दुबला सा। उसने कुछ ओढ़ रखा था जिसे कोई चादर या कंबल हो। उसका चेहरा धुंध की वजह से साफ नज़र नहीं आ रहा था, मगर वो सीधा हमारे घर की तरफ देख रहा था। तभी मेरे हाथ ठंडे पड़ गए। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि अगर ये चोर है तो अकेला नहीं होगा। मैंने फ़ौरन दरवाज़ा अंदर से बंद किया और कुंडी चढ़ा दी। उसके बाद मैं सीधा अब्बा के कमरे में गया। अब्बा गहरी नींद में थे। मैंने आहिस्ता से उन्हें हिलाया और कहा, अब्बा बाहर कोई खड़ा है। उन्होंने आंखें मलते हुए मुझसे पूछा, कौन है, कौन खड़ा है। मैंने सच सच कहा। मैंने कहा, पता नहीं,
गली के कोने पर काफ़ी देर से खड़ा है। अब्बा फौरन उठ बैठे। वो ऐसे आदमी नहीं जो मामूली बात पर घबरा जाए। उन्होंने अलमारी से अपनी टॉर्च निकाली और मेरे साथ सहन में आ गए। मैंने दरवाजे की कुंडी खोली, मगर इस बार मैं अकेला नहीं था, अब्बा भी मेरे साथ खड़े थे। उन्होंने दरवाज़ा खोला और टॉर्च की रोशनी सीधा उस नीम के दरख्त की तरफ मारी, लेकिन अब वो जगह खाली थी, वहाँ कोई नहीं था। मैंने फ़ौरन कहा, अभी अभी तो यही था वो, अब्बा मैंने खुद देखा था। अब्बा ने गली में चंद कदम बाहर जाकर चारों तरफ रोशनी डाली। गली सीधी है, उसके दोनों तरफ मिट्टी के दीवारें हैं। अगर कोई भागता तो आवाज़ ज़रूर हमें आती, मगर हमें ना कदमों की चाप सुनाई दी, ना किसी दरवाजे के बंद होने की आवाज़ आई। सिर्फ सन्नाटा था। अब्बा ने मेरी तरफ देखा और कहा, शायद तुम्हें वहम हो गया हो, धुन में अक्सर ऐसा हो जाता है इंसान के साथ। मैंने बहस नहीं की, लेकिन मैं जानता था कि मैंने जो कुछ देखा वो मेरा वहम नहीं था। फिर हम दोनों वापस अंदर आ गए, दरवाज़ा अच्छी तरह बंद किया और कुंडी लगा दी। अब्बा अपने कमरे में चले गए, मगर उस रात मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैं अपने बिस्तर पर लेटा छत को देखता रहा। तकरीबन 15 मिनट गुजरे होंगे कि अचानक हमारे घर के दरवाजे पर 3 हल्की हल्की दस्तकें हुई। टक टक टक। मैं सीधा उठकर बैठ गया। वो दस्तक हमारे सहन के दरवाजे पर थी। अब्बा का कमरा मेरे कमरे के साथ ही है। उन्होंने भी वो आवाज़ सुन ली थी, क्योंकि उनके बिस्तर की चरचराहट मुझे सुनाई दी। फिर वो दस्तक दोबारा हुई, इस बार ज़रा वाज़े, टक टक टक। तभी मेरे जिस्म में जैसे सनसनी दौड़ गई, क्योंकि वो जो भी था वो गया नहीं था, वो अब भी हमारे घर के बाहर मौजूद था। मैंने सांस रोके अपने कमरे से उस बाहर दरवाजे की तरफ देखा, लेकिन वो दस्तक तीसरी बार नहीं हुई। मगर उसके बाद जो खामोशी छाई वो पहले से ज़्यादा भारी थी। अब्बा कमरे से बाहर आ गए थे, उनके हाथ में वो टॉर्च थी। उन्होंने धीमी आवाज़ में मुझसे पूछा, तुमने भी गेट पर वो टक टक की आवाज़ सुनी क्या? मैंने हाँ में सर हिलाया और कहा, जी अब्बा, दरवाजे पर ही थी वो टक टक। अम्मी अपने कमरे के दरवाजे तक आ चुकी थी। उन्होंने परेशानी से हमें कहा, इतनी रात गए कौन आ सकता है? गांव में हमारा दस्तूर है कि अगर किसी को इमरजेंसी हो तो वो ज़ोर से आवाज़ देता है, नाम लेकर पुकारता है। इस तरह हल्की दस्तक देना मामूल की बात नहीं थी। अब्बा आहिस्ता आहिस्ता सहन के दरवाजे तक गए। मैं उनके बिल्कुल पीछे था। इमरान अपने कमरे से बाहर नहीं निकला, वो अंदर ही था। शायद डर के मारे बिस्तर पर बैठा होगा। घर के अंदर सिर्फ वही एक बल्ब जल रहा था जो पहले से जल रहा था, और सहन में हल्की पीली रोशनी फैल रही थी उस बल्ब की। अब्बा ने दरवाजे के करीब जाकर बुलंद आवाज़ में कहा, कौन है, नाम बताओ। लेकिन कोई जवाब नहीं आया। मैंने दरवाजे के नीचे की दरार से बाहर झांकने की कोशिश की, लेकिन धुंध पहले से ज़्यादा घनी हो चुकी थी। बस सफ़ेद सा धुआं सा नज़र आ रहा था बाहर। फिर एक बात हुई जिसने मेरे दिल की धड़कन मज़ीद तेज़ कर दी। दरवाजे की लकड़ी पर जैसे किसी ने नाखून रगड़े हो। बहुत हल्की सी खराश की आवाज़ आई, खर्र। मैंने फ़ौरन अब्बा की तरफ देखा। उन्होंने भी वो आवाज़ सुनी, क्योंकि उनका हाथ टॉर्च पर और मजबूत हो गया था। फिर उन्होंने मुझे आहिस्ता से कहा, पीछे हटो। उन्होंने कुंडी खोली, मगर दरवाज़ा मुकम्मल नहीं खोला, बस इतना सा पट खोला कि टॉर्च की रोशनी बाहर जा सके। रोशनी सीधी गली में गई, लेकिन बाहर कोई नहीं था, न दरवाजे के सामने, न उस नीम के दरख्त के पास, और न गली के कोने पर। अब्बा ने दरवाज़ा पूरा खोला और 2 कदम बाहर निकले। मैं भी उनके पीछे पीछे उनके साथ ही बाहर गया। मैंने साफ सुना था कि वो आवाज़ दरवाजे के बिल्कुल करीब से आई थी। अगर कोई खड़ा होता तो हमसे चंद कदम के फासले पर होता, मगर गली बिल्कुल खाली थी। ज़मीन पर हल्की सी नमी थी, क्योंकि रात में ओस पड़ती है। मैंने नीचे झुककर मिट्टी देखी। अगर कोई अभी अभी वहाँ खड़ा होता तो कदमों के निशान नज़र आते उसके, मगर मिट्टी पर हमारे सिवा किसी ताज़ा कदम का निशान था ही नहीं। फिर अब्बा ने इर्द गिर्द रोशनी घुमाई। बाई तरफ गली सीधी कब्रिस्तान की तरफ जाती है। वहाँ तक धुंध में कुछ नज़र नहीं आ रहा था, और दाईं तरफ हमारे खेत शुरू हो जाते हैं। खेतों की तरफ जाने का कोई ताज़ा निशान भी नहीं था।
फिर अब्बा ने मुख्तसर से कहा, चलो अंदर चलते हैं। उनकी आवाज़ में घबराहट नहीं थी, मगर संजीदगी पहले से ज़्यादा थी। फिर हम घर के अंदर आ गए। दरवाज़ा इस बार मजबूती से बंद किया। कुंडी के साथ ऊपर वाली जंजीर भी लगा दी गई, जो आम तौर पर हम इस्तेमाल नहीं करते थे। अम्मी ने धीमी आवाज़ में पूछा, कौन था? अब्बा ने सीधा जवाब दिया, कोई नज़र नहीं आया, शायद बच्चे शरारत कर रहे हों। लेकिन मैं जानता था कि ये बात उन्होंने अम्मी को तसल्ली देने के लिए कही है, क्योंकि हमारे गांव के लड़के उस वक्त तक घरों में होते हैं और इतनी खामोशी से दरवाज़ा खटखटाना उनकी आदत नहीं। फिर हम सब अपने अपने कमरों में चले गए, मगर उस रात कोई भी फ़ौरन नहीं सोया। मैं अपने बिस्तर पर लेटा दरवाजे की सिमत देख रहा था। मेरा कमरा सहन की तरफ खुलता है और मेरे कमरे का दरवाज़ा बंद था, मगर मुझे साफ लग रहा था कि जैसे बाहर कोई मौजूद है, कोई जो अंदर आने की कोशिश नहीं कर रहा, बस हमारे घर के बाहर गली में मौजूद है। फिर तकरीबन आधा घंटा गुजर गया, वो दस्तक दोबारा नहीं हुई। मैंने ख़ुद को समझाया कि शायद वाकई कोई आवारा आदमी हो जो रास्ता भटक गया हो और अब चला गया हो। सर्दी और धुंध इंसान के होश के साथ खेलती है अक्सर। फिर अचानक इमरान की आवाज़ आई। वो अपने कमरे से पुकार रहा था, भाई भाई ज़रा आना। उसकी आवाज़ में घबराहट थी, मगर वो चीख नहीं रहा था। मैं फ़ौरन उसके कमरे में गया। वो अपने बिस्तर पर बैठा था और उसका चेहरा पीला पड़ चुका था। मैंने उससे पूछा, क्या हुआ? उसने खिड़की की तरफ इशारा किया। उसके कमरे की एक छोटी सी खिड़की है जो गली की तरफ नहीं बल्कि हमारे खेतों की सिमत खुलती है। हम आम तौर पर उसे रात को बंद रखते हैं और आज भी वो अंदर से बंद थी। इमरान ने आहिस्ता से मुझे कहा, वहाँ कोई खड़ा है। मैंने फ़ौरन खिड़की के पास जाकर खिड़की का पर्दा हटाया। खेतों की तरफ अंधेरा था, दूर दूर तक कुछ साफ नज़र नहीं आ रहा था, मगर चंद लम्हे आंखें जमा कर देखने के बाद मुझे धुंध के बीच एक स्याह सा धब्बा नज़र आया। वो हमारे घर की दीवार के बिल्कुल साथ नहीं था, मगर ज़्यादा दूर भी नहीं था। वो अंदाज़न 10-15 कदम फासले पर था। वो बिल्कुल साकत खड़ा था। मैंने दिल ही दिल में हिसाब लगाया कि अगर वो गली में था और फिर दरवाजे पर आया तो अब खेतों की तरफ कैसे पहुंचा और कब और किस टाइम पहुंचा। हमने दरवाज़ा 2 बार खोला था। उस दौरान वो हमें नज़र नहीं आया था और ना ही कदमों की उसकी आवाज़ सुनाई दी थी। फिर मैंने इमरान से पूछा, तुमने कब देखा इसे? उसने कहा, अभी अभी 2 मिनट पहले मुझे लगा कि ये दरख्त का साया है, मगर वो हल्का सा हिला था। फिर मैंने गौर से देखा तो वो साया वाकई दरख्त नहीं था, क्योंकि हमारे खेतों की तरफ उस जगह कोई दरख्त नहीं थे। फिर मैंने अब्बा को आवाज़ दी तो वो फ़ौरन आ गए। मैंने खिड़की से बाहर की तरफ इशारा किया। अब्बा ने भी देखा। उन्होंने बगैर कुछ कहे टॉर्च ऑन की और खिड़की के शीशे से बाहर रोशनी डालने की कोशिश की, मगर रोशनी धुंध में ज़्यादा दूर तक नहीं जा रही थी। फिर अचानक वो स्याह धब्बा जैसे पीछे की तरफ सरका और धुंध में गायब हो गया। कोई दौड़ने की आवाज़ नहीं आई, ना खुशक पत्ते चरमराए, ना मिट्टी पर कदमों की चाप सुनाई दी। बस वो था और फिर नहीं था। अब्बा ने इस बार कुछ नहीं कहा। उन्होंने खिड़की के कुंडे को दोबारा चेक किया कि वो मजबूती से बंद है। फिर मेरी तरफ देखा और आहिस्ता से बोले, आज हम सब एक साथ ही एक ही कमरे में सोएंगे। ये फैसला उन्होंने तब किया जब वो खुद भी देख चुके थे कि बाहर वाकई कुछ था। फिर हम सब सहन वाले बड़े कमरे में आ गए। उस कमरे का दरवाज़ा और खिड़कियाँ अच्छी तरह बंद कर दी गई। बल्ब वैसे ही जल रहा था बाहर सहन वाला। मैं ज़मीन पर बिछे गधे पर लेटा था, मगर मेरी आंखें बंद नहीं हो रही थी, क्योंकि मेरे जहन में एक ही सवाल बार बार आ रहा था कि वो कौन था जो हमारे घर के बाहर खड़ा था, और सबसे अहम बात यह थी कि वो हमारे घर को ही क्यों देख रहा था। हम चारों उसी सहन वाले बड़े कमरे में थे। बल्ब बदस्तूर जल रहा था और दरवाज़ा अंदर से कुंडी और जंजीर दोनों से बंद था। इमरान मेरी बाई तरफ लेटा था, अम्मी दीवार की तरफ थी और अब्बा उस कमरे के दरवाजे के करीब चारपाई पर बैठे थे। वो लेटे नहीं, बस दीवार से टेक लगाकर खामोश बैठे रहे। रात का तकरीबन 1:30 बज चुका था। सर्दी बढ़ती जा रही थी, मगर मेरे माथे पर हल्का सा पसीना था। कोई आवाज़ नहीं आ रही थी।
پھر اچانک صحن کی پچھلی دیوار کی طرف سے ہلکی سی ٹھک ٹھک سنائی دی۔ وہ ٹھک ٹھک کی آواز اس مین دروازے پر نہیں تھی، وہ آواز اس دیوار کی طرف سے تھی جو کھیتوں کی سمت ہے، وہی سمت جہاں عمران نے وہ سیاہ سا سایہ دیکھا تھا۔ اس طرف سے ٹھک کی آواز آئی، چند لمحے کا وقفہ، پھر ٹھک کی آواز۔ وہ ٹھک کی آواز سن کر ابا سیدھا ہو کر بیٹھ گئے۔ انہوں نے ہمیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ہم سب سانس روکے سننے لگے تو آواز دوبارہ نہیں آئی۔ پھر ابا آہستہ سے اٹھے اور کمرے کے کونے میں رکھی لکڑی کی موٹی لاٹھی اٹھا لی جو ہم عموماً سانپ وغیرہ کے ڈر سے رکھتے تھے۔ انہوں نے مجھے ساتھ آنے کا اشارہ کیا۔ میں جانتا تھا کہ دیوار کے اس پار کھیت ہے اور ہماری دیوار تقریباً 7 فٹ اونچی ہے۔ کوئی عام آدمی بغیر سہارا لیے آسانی سے اندر نہیں چڑھ سکتا۔ ہم صحن کے بیچ تک آئے۔ بلب کی روشنی دیوار تک پوری نہیں پہنچ رہی تھی، مگر اندازہ ہو رہا تھا کہ وہاں کوئی حرکت نہیں ہے۔ ابا نے اونچی آواز میں کہا، کون ہے دیوار کے باہر؟ کیا چاہتا ہے ہم سے؟ لیکن کوئی جواب نہیں آیا۔ پھر انہوں نے دیوار کے قریب جا کر لاٹھی سے ہلکا سا ضرب لگایا دیوار پر، جیسے یہ بتا رہے ہوں کہ ہم جاگ رہے ہیں، لیکن کچھ نہیں ہوا۔ پھر ہم واپس کمرے میں آ گئے۔ اس بار ابا نے بلب بند نہیں کیا، حالانکہ عام طور پر وہ رات کو روشنی بند کر دیتے ہیں۔ انہوں نے صاف کہا، آج رات روشنی جلی رہے گی۔ پھر ہم سب خاموش لیٹے رہے۔ شاید 20-25 منٹ گزر گئے، کوئی آواز نہیں آئی۔ تھکن کے باعث میری آنکھ لگنے ہی والی تھی کہ اچانک ایک ایسی چیز ہوئی جس نے میرا پورا جسم سن کر دیا۔ دروازے کی زنجیر ہلکی سی ہلی، باہر سے نہیں بلکہ اندر سے بھی نہیں۔ وہ ایسا لگا کہ جیسے دروازے کے پٹ کو کسی نے بہت آہستہ سے دبایا ہو، جس وجہ سے وہ زنجیر ہلکی سی کھنکی۔ میں فوراً اٹھ بیٹھا۔ ابا بھی چونک کر دروازے کی طرف دیکھنے لگے۔ یہ وہی دروازہ تھا جو گلی کی طرف کھلتا ہے، جس پر پہلے دستک ہوئی تھی۔ ابا نے بغیر وقت ضائع کیے ٹارچ جلائی اور سیدھا دروازے تک گئے۔ میں ان کے پیچھے تھا۔ امی اور عمران وہی بیٹھے رہے کمرے میں۔ ابا نے ہاتھ دروازے پر رکھا تو پٹ ٹھنڈا تھا، جیسے باہر کی سردی اندر تک اتر آئی ہو۔ پھر انہوں نے آواز دی، کون ہے باہر؟ لیکن صرف خاموشی، کوئی جواب نہیں۔ پھر اچانک دروازے کے بالکل نیچے سے جیسے کسی کی سانس کی آواز آئی ہو، ہلکی مگر واضح، جو میں نے خود سنی۔ وہ جیسے کوئی دروازے سے چپکا کھڑا ہو، ایسے آواز تھی۔ ابا نے فوراً نیچے جھک کر درار سے دیکھنے کی کوشش کی، مگر باہر گھنی دھند تھی، کچھ بھی صاف نظر نہیں آیا۔ میرے دل میں ایک عجیب سا خیال آیا کہ اگر کوئی واقعی دروازے کے ساتھ لگا کھڑا ہے تو جب ہم دروازہ کھولیں گے تو وہ بالکل ہمارے سامنے ہوگا۔ پھر ابا نے مجھے پیچھے ہٹنے کو کہا۔ انہوں نے پہلے زنجیر ہٹائی، پھر کنڈی کھولی۔ ان کا ہاتھ ذرا سا بھی نہیں کانپا، مگر میں جانتا تھا کہ وہ پوری طرح چونکے ہیں۔ انہوں نے دروازہ ایک جھٹکے سے کھولا تو سرد ہوا کا تیز جھونکا اندر آیا۔ دروازے کے سامنے کوئی بھی نہیں تھا، وہ گلی بالکل خالی تھی۔ وہاں نہ کوئی کھڑا تھا، نہ کوئی بھاگتا ہوا سایہ، نہ کوئی انسان، کچھ بھی نہیں تھا۔ لیکن ایک چیز بدلی ہوئی تھی۔ اس دروازے کے بالکل سامنے مٹی پر ایک گہرا سا نشان تھا، جیسے کوئی ننگے پاؤں دیر تک وہاں کھڑا رہا ہو۔ وہ نشان ہمارے قدموں سے مختلف تھا۔ ہم سب چپل پہنے ہوئے تھے، لیکن وہ نشان لمبا اور پتلا تھا، اور اس نشان کی ایڑی کی جگہ زیادہ گہری تھی، جیسے اس انسان یا اس چیز کا وزن پیچھے کی طرف ہو۔ میں جھک کر اس نشان کو دیکھنے لگا۔ وہ نشان بالکل تازہ تھا، مٹی ہلکی سی دبی ہوئی تھی۔ ابا نے ٹارچ کی روشنی اس نشان پر مرکوز کی۔ وہ کچھ لمحے اسے دیکھتے رہے، پھر سیدھے ہو گئے۔ انہوں نے آس پاس روشنی گھمائی۔ گلی میں اور کوئی نشان نہیں تھا، نہ آگے کی طرف جاتے ہوئے، نہ پیچھے آتے ہوئے۔ وہ بس ایک ہی نشان تھا، ہمارے دروازے کے بالکل سامنے۔ پھر ابا نے مختصر سے مجھے کہا، اندر آؤ۔ ہم واپس اندر آ گئے۔ اس بار انہوں نے دروازہ پہلے سے زیادہ زور سے بند کیا اور کنڈی لگا دی۔ میں نے دیکھا تو ان کی پیشانی پر بھی ہلکا سا پسینہ تھا۔ ہم دونوں دوبارہ اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گئے، مگر اب لیٹنے کی ہمت ہم میں سے کسی میں نہیں تھی۔ امی نے دھیمی آواز میں کہا، کیا تھا وہ؟ ابا نے فوراً جواب نہیں دیا۔ چند لمحے بعد بولے، وہ انسان ہی ہوگا،
کوئی کھیل کھیل رہا ہے ہمارے ساتھ، لیکن ان کی آواز میں یقین کم تھا۔ پھر وہ رات باقی تھی، مگر مزید کوئی آواز نہیں آئی اس پوری رات۔ نہ دستک ہوئی، نہ دیوار پر ٹھک ٹھک ہوئی، نہ زنجیر کھنکی۔ فجر سے کچھ پہلے میری آنکھ لگ گئی، اور جب میری آنکھ کھلی تو سورج نکل چکا تھا۔ صحن میں ہلکی دھوپ تھی، سب لوگ جاگ چکے تھے۔ ابا نے سب سے پہلے دروازہ کھولا۔ میں فوراً باہر گیا اور اس جگہ کو دیکھا جہاں پر رات کو وہ نشان تھا۔ وہ نشان اب بھی وہاں موجود تھا۔ دن کی روشنی میں وہ اور بھی صاف دکھائی دے رہا تھا، لیکن ایک نئی بات سامنے آئی۔ وہ صرف ایک قدم کا نشان نہیں تھا، بلکہ اس کے برابر میں ایک اور نشان تھا جو پہلے یعنی کہ رات کو ہمیں نظر نہیں آیا تھا۔ اور وہ دونوں نشان ایسے تھے کہ جیسے کوئی شخص ہمارے دروازے کے بالکل سامنے کھڑا رہا ہو کافی دیر تک، اور پھر بغیر کسی سمت میں قدم بڑھائے غائب ہو گیا ہو۔ صبح کی روشنی میں ہم چاروں دروازے کے سامنے کھڑے تھے۔ مٹی پر دو واضح قدموں کے نشان تھے، دونوں ننگے پاؤں کے۔ ایڑیاں گہری دبی ہوئی تھی، جیسے کوئی دیر تک ایک ہی جگہ کھڑا رہا ہو۔ ان نشانوں کے آگے پیچھے کوئی تسلسل نہیں تھا، نہ آنے کے نہ جانے کے۔ ابا کافی دیر تک خاموشی سے ان نشانوں کو دیکھتے رہے۔ پھر انہوں نے مجھے کہا، کسی کو بلانے سے پہلے ارد گرد اچھی طرح دیکھ لو۔ میں گلی کے دونوں سروں تک گیا۔ گلی کی مٹی نرم تھی اور اس کی وجہ سے ہلکی گیلی بھی تھی۔ ہمارے گھر کے سامنے کے علاوہ کہیں بھی ننگے پاؤں کا نشان نہیں تھا، صرف عام گزرنے والوں کے پرانے جوتوں کے دھندلے نشانات تھے۔ کھیتوں کی طرف والی دیوار کے پاس بھی میں گیا، وہاں بھی کچھ غیر معمولی نہیں تھا۔ اس دیوار پر چڑھنے یا اترنے کا کوئی نشان نہیں تھا۔ ہم نے گاؤں کے دو قریبی ہمسائیوں کو بلا لیا، انہوں نے بھی وہ نشان دیکھے۔ سب نے یہی کہا کہ یہ عجیب بات ہے، مگر کوئی بھی حتمی رائے نہ دے سکا۔ کسی نے یہ نہیں کہا کہ یہ غیر انسانی چیز ہے، بس سب حیران تھے کہ نشان ہے مگر راستہ نہیں ہے۔ پھر ابا نے فیصلہ کیا کہ اس بات کو پھیلایا نہیں جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہم اسے پھیلائیں گے تو اس سے فضول باتیں بنیں گی۔ ہم نے دروازے کے سامنے کی مٹی ویسے ہی چھوڑ دی۔ دوپہر تک دھوپ تیز ہوئی تو وہ نشان آہستہ آہستہ خشک ہو کر ہلکے پڑنے لگے، مگر مکمل مٹے نہیں۔ اس رات کے بعد ہم نے چند احتیاطیں شروع کی۔ رات کو صحن کی روشنی پوری رات جلتی رہتی، دروازہ پہلے سے زیادہ مضبوطی سے بند کیا جاتا۔ کھیتوں والی دیوار کے پاس ایک اضافی کانٹا دار تار لگا دی گئی جو پہلے نہیں تھی۔ یہ سب عملی اقدامات تھے، کوئی ڈرامائی بات نہیں۔ پہلی رات کے بعد دوسری اور تیسری رات خاموش گزری۔ نہ دستک ہوئی، نہ دیوار پر ٹھک ٹھک، نہ زنجیر کی آواز آئی۔ میں پھر بھی مکمل بے فکری سے نہیں سو سکا، مگر کوئی نیا واقعہ اس کے بعد پیش نہیں آیا۔ چوتھی رات تقریباً 11:30 بجے جب میں حسب معمول موٹر بند کرنے صحن میں نکلا تو میں نے جان بوجھ کر گلی کی طرف لمبا جائزہ لیا۔ دھند اس دن کم تھی اور اس نیم کے درخت کے نیچے ابھی بھی کچھ نہیں تھا۔ پھر میں واپس موڑا ہی تھا کہ میری نظر کھیتوں کی دیوار کے اوپر گئی۔ اس دیوار کے اوپر کوئی کھڑا نہیں تھا، مگر دیوار کی اوپری سطح پر اوس جمی ہوئی تھی، اور اس اوس پر دو ہلکے سے دھبے تھے جیسے کسی نے دونوں ہاتھ رکھے ہو۔ میں فوراً اس دیوار کے قریب گیا۔ وہ ہاتھوں کے نشان بالکل واضح نہیں تھے، بس اوس مٹی ہوئی تھی جیسے اس جگہ پر دو ہاتھ رکھے گئے ہو۔ میں نے دیوار کو ہاتھ لگایا تو وہ دیوار ٹھنڈی تھی، گیلی تھی۔ اگر کسی نے ابھی وہاں ہاتھ رکھے ہوتے تو شاید گرمی محسوس ہوتی، مگر کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر میں نے فوراً ابا کو بلایا، انہوں نے بھی دیکھا۔ اس بار انہوں نے ایک مختلف بات کہی۔ انہوں نے کہا، یہ کوئی ہمیں ڈرانا چاہتا ہے مگر اندر آنے کی کوشش نہیں کر رہا۔ یہ بات درست تھی، کیونکہ 4 راتوں میں دروازہ توڑنے، دیوار پھلانگنے یا کھڑکی کھولنے کی کوئی کوشش نہیں ہوئی تھی۔ بس موجودگی کا احساس ہمیں دلایا جا رہا تھا، اور وہ بھی گھر کے عین سامنے۔ پھر ہم نے اس رات بھی دروازہ مضبوطی سے بند کیا، مگر اس کے بعد، اور یہ میں پورے یقین سے کہہ رہا ہوں، دوبارہ کبھی دستک نہیں ہوئی۔ اس کے بعد آج تقریباً 2-3 سال گزر چکے ہیں، لیکن کوئی دستک یا کوئی سایہ وغیرہ نہیں دیکھا ہم نے۔ نہ دیوار پر آواز آئی، نہ زنجیر کی کھنک، نہ دروازے کے سامنے ننگے قدموں کے نشان ہم نے دوبارہ دیکھے۔ اس کے بعد زندگی آہستہ آہستہ معمول پر آ گئی۔ عمران نے بھی اس بارے میں بات کرنا چھوڑ دی۔
امی کبھی کبھار دروازہ بند کرتے وقت آیت الکرسی پڑھ لیتی ہے، جو وہ پہلے بھی پڑھتی تھی۔ ابا نے بس احتیاط برقرار رکھی۔ میں نے کئی بار اپنے ذہن میں اس رات کا منظر دہرایا ہے۔ کیا وہ کوئی پاگل آدمی تھا، یا کوئی چور جو ہمت نہ کر سکا، یا کوئی ایسا شخص جو ہمیں جانتا تھا اور صرف دیکھ رہا تھا ہمیں؟ ایک بات آج تک واضح نہیں ہو سکی کہ اگر وہ انسان تھا تو وہ آیا کہاں سے اور گیا کہاں، کیونکہ دروازے کے سامنے جو 2 قدموں کے نشان تھے وہ نہ آنے کی طرف جاتے تھے نہ جانے کی طرف۔ میں آج بھی اسی گھر میں رہتا ہوں، دروازہ وہی ہے، نیم کا درخت بھی وہیں پر ہے، اور وہ گلی بھی ویسی ہی کچی ہے۔ سردیوں میں دھند اب بھی پڑتی ہے۔ کبھی کبھار جب رات کو موٹر بند کرنے صحن میں نکلتا ہوں تو غیر ارادی طور پر میں گلی کے کونے پر نظر ڈال دیتا ہوں، لیکن اب وہاں کوئی کھڑا نہیں ہوتا۔ مگر اس رات کے بعد میں نے ایک عادت بدل دی ہے۔ میں کبھی بھی دروازے کے بالکل سامنے کھڑے ہو کر زیادہ دیر باہر نہیں دیکھتا۔ پتہ نہیں کیوں، مگر میرا دل کہتا ہے کہ کبھی کبھی دیکھنے والے صرف ہم نہیں ہوتے۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ہارر سٹوری۔ یہ سٹوری آپ کو کیسے لگی کمنٹ والی سیکشن میں لازمی بتائیں، اور ویڈیو کو لائک کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کریں اسی طرح ہارر سٹوری سننے کے لیے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی آنے والی سٹوری میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔